बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। गुज़श्ता रोज़ यानी 11 फरवरी को एक सिक्योरिटी ओहदेदार के साथ सहाफ़ियों की लाहौर में मुलाकात होती है। वहाँ सहाफ़ी ये खरीदने की कोशिश करते रहे कि जनाब क्या खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट दहशत गर्दी के खिलाफ एक पेज पे आ गई है। वो जो बैड गवर्नेंस का जिक्र किया जाता रहा है माजी करीब में, क्या अब भी वहाँ खैबर पख्तूनख्वा में वैसी ही सूरत हाल है? और क्या इमरान खान के हवाले से और पीटीआई के हवाले से बैकडोर में कुछ मामला चल रहे हैं? कोई इमरान खान को सहूलत मिलने वाली है, नहीं मिलने वाली, ये कोशिश कर रहे थे। तो उस मुलाकात से जो मैंने अखज़ किया है, वो जो सवाल जवाब हुए उस हवाले से बात कर लूँ, तो आपके सामने मैं रखूँगा। और फिर क्या इमरान खान जो हैं ये जेल से अस्पताल मुंतकिल होने वाले हैं इलाज के लिए? मामला सीरियस हो गया हुआ है उनकी आँख का, इस पर बात करनी है। फिर शानदाना गुलजार ने लाहौरियों को बेशर्म कहा है, शर्म से डूब मर जाना चाहिए कहा है। अख्तर मैंगल साहब जो है उनका इस्तीफ़ा जो है वो मंजूर हो गया है। पैसे वो लेते रहे हैं। अच्छा, अचानक क्यों मंजूर हो गया? 1 साल 5 माह तक पड़ा रहा वो इस्तीफ़ा, तो अचानक मंजूर करने की ज़रूरत जनाब क्यों याद आ गया एजाज सादिक स्पीकर साहब को? अच्छा, पहले इसी पे बात कर लें। असल में तो ये था ना, वहाँ बड़े सीनियर जो एडिटर सतह के जो अखबार नवीस हैं या सहाफ़ी हैं वो मौजूद थे। मसलन मुजीबर रहमान शामी साहब वहाँ मौजूद थे, चौधरी खलहमतैन साहब भी थे, और हफीजुल्लाह नियाज़ी थे, मंसूर अली खां थे, मनीब फ़ारूक था, हमारे इमदाद सुमरो, नूरुल्लाह, इमरान शफ़क़त, रज़ी दादा, नवीद चौधरी, अकबर बाजवा, अजमल जामी, बड़े सारे लोग वहाँ मौजूद थे। और ज़ाहिर बड़ी खुल के गुफ्तगू हुई वहाँ पे। मुझे वहाँ बैठे हुए जो एक चीज़ महसूस हुई कि वो शख्सियत हर सवाल का जवाब देना चाहती थी, लेकिन जो सवाल पूछने वाले थे कि एक सीनियर लोग जिनमें शामिल थे, एक तो ये कि जनाब वो बारी का इंतज़ार किए बगैर वो जनाब सवाल पे सवाल, और फिर सवाल पहले करते थे, तमहीद बाद में बांधते थे, जिसकी वजह से सवाल जो था वो पस मंज़र में चला जाता था। वहाँ बड़ा एक अच्छा सवाल किया गया कि जनाब ये जो अफ़गानिस्तान वाले हमारे साथ कर रहे हैं, ज़ाहिर हालत जंग में हम, तो वो जनाब वहाँ रजीम चेंज की बातें हो रही, वहाँ जनाब किस किस्म की जो तंजीमें हैं, अगर वो तख्ता उल्ट देती हैं वहाँ की हुकूमत का, मौजूदा तालिबान रजीम का, तो फिर तो जनाब ये पाकिस्तान के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा हो जाएंगी इस तरह का। लेकिन उसके बाद उन्होंने तमहीद कुछ ऐसी बांधी कि जनाब वो बात कहीं से कहीं निकल गई। बहरहाल उन्होंने ये जवाब दिया इस बात का कि जनाब ये हम जो है ये स्टडी करते रहते हैं मामलात को, लेकिन हम ना यानी नज़र रखते हैं पूरी, लेकिन वो ना हम जो है वो इम्प्रेस होते हैं ना डिप्रेस होते हैं। हम प्लान करते हैं और रिएक्ट करते हैं, और हमारी फौज जो है ये इसको जड़ से उखाड़ फेंकेगी जो दहशत गर्दी हो रही है, और इसकी सलाहियत है हमारे पास। लेकिन उनका जो लहजा था उसे उसमें मुझे थोड़ा सा अफसोस नजर आया कि जनाब हम हालत जंग में हैं, लेकिन इसको रियलाइज नहीं किया जा रहा, और ये तासर एक बयानिया बनाया जा रहा है, और लग ये रहा है कि जैसे जनाब ये जो कानून नाफज करने वाले इदारे और फौज और दहशत गर्दों की बाहमी जंग है, ये वो कहते हैं जनाब मार्ग का हक जो है वो क्यों जीता था। पूरी कौम जब अलल ऐलान हमारे ऊपर हमला हुआ, तो उस वक्त जनाब पूरी कौम जो है हमारे साथ थी, और हमने 10 गुना बड़ी फौज जो है उसको शिकस्त दी। अच्छा, वैसे ट्रंप साहब जो है ना, अब उन्होंने तादाद मजीद बढ़ा दी है। कल जो उन्होंने बात की है तो उन्होंने ये कहा जनाब 10 त्यारे मार गिराए गए पाकिस्तान और भारत की जंग में, यानी वो 6-7 से शुरू हुए थे, फिर 8 पे काफी देर वो टिके रहे, अब वो 10 पे पहुंच गए कि 10 त्यारे जनाब पाकिस्तान ने गिराए थे। पाकिस्तान का तो गिरा ही कोई नहीं ना, एक भी ऐसी इतला मौजूद नहीं है कि पाकिस्तान को त्यारा गिराया गया है। तो बहरहाल 10 त्यारे वो कहते हैं जनाब गिरे। एक बात जो वहां बार बार की गई वो यही थी कि जनाब ये जो दहशतगर्दी पाकिस्तान में हो रही है वो फितनतुल खारिज की शक्ल में हो या फितनतुल हिंदुस्तान की शक्ल में हो, उनके पीछे भारत का हाथ है। और इसकी एक मिसाल जो है कि जनाब जो मार का हक जब हो गया पाकिस्तान और भारत की गुज़श्ता साल जब जंग हुई है, तो 9 और 10 मई को वहां बलोचिस्तान में 34 हमले किए गए थे। 34, क्योंकि वो इंडिया तो ये कह रहा था ना बार बार कि जनाब 3 तरफ से हमला किया जाएगा, एक इधर से हम जाएंगे, एक तरफ से जनाब अफगानिस्तान की तरफ से हमला हो जाएगा, बलूचिस्तान में हो जाएगा। और दूसरा वो कहते हैं जो बयानियां बनाने की बात है, वो कहते हैं एक हमला
جو हुआ है उसकी वीडियो जो बनाई गई है वो 6 मुख्तलिफ एंगल से बनाई गई है, यानी 6 कैमरे होंगे वहां पे। और वो कहते हैं कि वो मोबाइल से नहीं बनी हुई, वो डीएसएलआर से, कैमरे से बनी हुई वीडियो है, और उसकी बुनियाद फिर वो बयानियां करते हैं। और हमारे यहाँ कुछ लोग मौजूद हैं जो उस बयानियों को हवा देते हैं, आगे बढ़ाते हैं। बहरहाल वहां इस तरह की बातें हुई हैं, और गुड गवर्नेंस की बात भी हुई है। फिर वही बात जो बार बार की जाती है, उसमें जोर भी दिया जाता है कि जो प्लान हुआ था, नेशनल एक्शन प्लान, एपीएस पे जब हमला हुआ 2014 में, वहां तमाम सियासतदानों ने मिलकर एक प्लान जो है वो तैयार किया था। उसमें 21 निकात थे, बाद में वो 14 रह गए, उसमें के 7 पे अमल हो गया, बाकी 14 पे अमल। उसका पहला नुकता जो है, जो इब्तदाई निकात है उनमें, उसमें ये भी शामिल है कि जनाब मुश्तरका बयानिया बनाया जाएगा। वो बयानिया बन ही नहीं रहा मुश्तरका, वो खैबर पख्तूनख्वा वाले और बात कर रहे हैं, और बलूचिस्तान से कुछ और किस्म की आवाजें उठ रही हैं। महमूद अचकदी साहब जो असेंबली में खड़े होकर बातें कर रहे हैं, अख्तर मैंगल साहब जो बातें कर रहे हैं, ये सारी चीजें आपके सामने। अख्तर मैंगल साहब पे तो आगे जाके बात भी हमने करनी है। तो बहरहाल वहां फिर ये बात की गई जनाब, ये जो बार बार एक सवाल किया गया, बार बार, वो ये था कि जनाब जो सेल अफरीदी साहब में पहले कुछ और बातें करते थे कि मैं मिलूंगा नहीं जनाब उनसे, मैं चल के नहीं जाऊंगा, बाद में वो चल के भी चले गए, कोर कमांडर रोज, वहां ब्रीफिंग भी हो गई, और फिर जो अपेक्स कमेटी का इजलास भी हो गया, और फिर 2 फरवरी को जो मुलाकात उनकी वजीर आजम के साथ हुई, उसके बाद वो कहते हैं जनाब वो रवैया जो है उनका बदला बदला है। और इवन ये कि जो उनका सोशल मीडिया है पीटीए का, वो ट्रोलिंग कर रहा है उनको बड़ी सख्त तनकीद की जा रही है जनाब, ये भी फौज दे नाल मिल गया। ते तुसी दसो कि तुसी, अच्छा ये एक तो सवाल किया जनाब, अब ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, इसका उन्होंने जवाब दिया। लेकिन वो 2 टोक जवाब जो चाह रहे थे ना, वो जवाब नहीं मिल रहा। फिर डायरेक्ट एक सवाल किया गया कि जनाब क्या जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और सुहेल अफरीदी साहब और एस्टेब्लिशमेंट जो है वो दहशतगर्दी के खिलाफ एक पेज पे है, ये बात की गई वहां पे। इस सवाल का भी उन्होंने 2 टोक जवाब नहीं दिया। बस ये बात की उन्होंने, जनाब गवर्नेंस की बात भी होती है, दहशतगर्दी के खिलाफ काबू पाने के लिए, दहशतगर्दी पर गुड गवर्नेंस भी होना जरूरी है। उन्होंने कहा जनाब अगर देखें पंजाब में, वो कहते हैं जनाब ये बसंत बनाई गई और 14 लाख जो मोटरसाइकिल हैं उनके आगे राड लगाए गए हैं। वो कहते हैं कभी किसी ने सफर किया था, अगर अमल करवाना हो तो फिर अमल हो भी जाता है। जहां तक एंगेजमेंट की बात है, उनका जनाब हुकूमत की एंगेजमेंट तो कभी नहीं रुकती। तो एक बार एक पेज वाली बात जो है वो फिर कर गए। उनका अगर वफाकी हुकूमत ये समझती है कि ब्रीफिंग देनी चाहिए, फौज ब्रीफिंग दे किसी सूबे को, किसी वज़ीर आला को, तो ये हुकूमत ने फैसला, वफाकी हुकूमत ने फैसला करना होता है कि जनाब किसने ब्रीफिंग देनी है। तो वो कहते वो उस तरह का काम जो है वो हो रहा है। जब इमरान खान की बात चली तो जनाब वहां कहा गया कि जनाब ये तो कहा जा रहा था जनाब ज़हनी मरीज है। उस ज़हनी मरीज उदो क्या थी जो उन्होंने फील्ड मार्च में ज़हनी मरीज क्या सी इमरान खान है उदो क्या सी। तो फिर वहां ये कहा गया जनाब हमारा मौकफ जो है इस हवाले से अब भी वही है कि जनाब सियासतदान सियासत करें, लेकिन कोई रियासत से बालातर नहीं हो सकता है। अगर कोई समझता है कि मैं रियासत से बालातर हूं तो फिर हम वहीं खड़े हुए। और 9 मई वाली जो बात है, जो 9 मई के मुकदमात हैं, तो वो उन्होंने कहा जनाब वो अदालतों में मामलात हैं, अदालतें देखेंगी कानून के मुताबिक और आइन के मुताबिक जो है वो फैसले होंगे। वहां फिर किसी ने सवाल भी किया जनाब 9 मई का मास्टरमाइंड मिला है या नहीं मिला, तो इसका जवाब नहीं दिया। वो मैंने कहा ना बीच में और सवाल जो हैं वो आ जाते थे जनाब, तो फिर वो मामला जनाब वो इसका जवाब जो है वो नहीं मिल सका। और ये जो उसके साथ खैबर पख्तूनख्वा वाला मामला है, ये भी गोलमोल से मामला। जो मुझे समझ आई है कि जनाब ये जो मामला इस वक्त जिस तरीके से चल रही है ना हुकूमतें, ये इसी तरह चल रहे हैं, सरदस्त सरदस्त, कोई तब्दीली जो है वो मुझे नजर नहीं आ रही। हत्ता कि जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है, अगर वो गुड गवर्नेंस वाली बात है और वो तावन कर रही है दहशतगर्दी के हवाले से, वो जो अपेक्स कमेटी का वहां जो बयानिया था, सॉरी जो एलामिया था, उसका भी जिक्र हुआ वहां पे, तो उसमें तो उन्होंने तस्लीम किया होगा सेल अफरीदी साहब ने जनाब कि मिलके जो सूबाई हुकूमत और जो फौज और वफाकी हुकूमत और दीगर कानून मुनाफत करने वाले अदारे मिलके जो है वो दहशतगर्दी का मुकाबला करेंगे, कला कामा करेंगे, खात्मा करेंगे। फिर बलूचिस्तान की बात हुई तो फिर उन्होंने जनाब वो 29 जनवरी से अब तक 216 से जायद जो है दहशतगर्द जो हैं वो जन्म हासिल किए गए। और उन्होंने कहा जनाब ये लोग हैं ना वहां के, वो 54,000 लोगों को हमने एंगेज किया है, उनके साथ राब्तों में हम, वो मुख्तलिफ तकरीबात में, कोई यानी कि वो जिले इंतजामिया ने कर ली, फौज ने कर ली, हुकूमत ने कर ली कोई तकरीब, तो
54,000 لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں جناب انگیج ہیں. اور عمران خان کے والے جب کہا گیا جناب پہلے آپ یہ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارا وہ موقف وہی ہے کہ ریاست سے بالاتر کوئی نہیں ہے. پھر انہوں نے کہا جناب فوج جو ہے یہ تمام سیاسی جماعتوں اور سیاسی شخصیات کا احترام کرتی ہے، لیکن پاکستان فرسٹ، لیکن پہلا نمبر جو ہے پاکستان کا ہے. جو اس کو حد کو کراس کرے گا اس کے والے سے پھر ہمارا موقف وہی ہے جو پہلے دن سے ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. اور دوسری جو انہوں نے بات کی جناب، جو فوج ہے یہ پاکستان کی فوج ہے، یہ کسی جماعت کے تحفظ کے لیے نہیں ہے، اور نہ ہی کسی جماعت کے خلاف ان کا کوئی ذاتی وہ لڑائی ہے یا جنگ ہے. وہ کہتے ایسا معاملہ نہیں ہے، ہم تو سب کی فوج ہیں، لیکن پاکستان پہلے نمبر پہ ہے ہمارے لیے. اس طرح کی وہاں گفتگو ہوئی ہے. اور پھر بلوچستانی کے حوالے سے انہوں نے کہا جناب وہاں مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو وہاں جو پلسنگ ہے وہ جناب 80% جو ہے لیوی کے پاس ہے. اب میرے خیال اس میں تبدیلی وہ کر رہے ہیں. وہ تو وہ کہہ رہے ہیں جناب وہ جو لیوی والے ہیں وہ کیونکہ انہیں سرداروں کے ذریعے تنخواہیں جاتی ہیں تو وہ سرداروں کے ساتھ جو ہیں وہ وفادار ہوتے ہیں. پھر وہاں یہ سوال کیا گیا جناب جو ویل کنیکٹڈ لوگ ہیں، یعنی آپ کے ساتھ جو لوگ رابطوں میں رہتے ہیں وہی جناب سوشل میڈیا پہ جناب شور مچا دیتے ہیں کہ حکومت کو 6 ماہ مل گئے، 6 ماہ نہیں مل گئے، اس طرح کی باتیں. تو انہوں نے پھر اس کا وہی جواب دیا، انہوں نے کہا جناب یہ ڈاکٹروں کا چکر ہی لگ رہا ہے مجھے، تو یا یہ ویوز کا مسئلہ ہے، اس لیے یہ ایسی باتیں ہوتی ہیں. جس سے مجھے یہ لگا کہ جناب یہ جو حکومت ہے، یہ جو میں نے پہلے عرض کیا کہ حکومت یہ والی وفاقی حکومت، صوبائی حکومتیں بشمول خیبر پختونخوا، یہ میرے خیال اسی طرح چلیں گے اگر حالات میں کوئی بڑی تبدیلی نہ آئی. اور جو دوسرا مجھے سمجھے کہ عمران خان کے حوالے سے جو بات کی گئی تھی تو انہوں نے کہا وہ تو عدالتوں میں معاملہ ہے اور جو سیاستدان ہیں وہ جانے اور عمران خان جانے یا پی ٹی آئی جانے. تو اس سے مجھے یہ لگا کہ وہ جو کہنا یہ چاہتے ہیں کہ جناب جو آپ اپنی خواہشات کی بنیاد پہ کوئی تھیوری نہ کر لیں، یا سازشی تھیوری جو ہے وہ ہر جگہ جو ہے اس وہ کام نہیں آتی. اب عدالت میں معاملہ ہے تو عدالت جانے، عمران خان جانے، ہمارا اس سے کیا لینا دینا. یہ بات تو ٹھیک ہے. اچھے سے کچھ لوگ یہ مطلب اخذ کر رہے ہیں کہ جناب یہ جو اپنے موقف سے جو حکومت ہے یہ پیچھے ہٹ گئی، جو سپریم کورٹ کر رہی ہے یہ پہلے سے کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے جس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے. مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہے. پھر وہاں یہ سوال بھی کیا گیا، آپ تو کہتے ہیں یہ پاکستان کی فوج ہے، لیکن جو اپوزیشن لیڈر ہیں محمود قزوی صاحب، وہ اسمبلی فلور پہ کھڑے ہو کے یہ بات کر رہے ہیں جناب کہ یہ جو فوج ہے یہ 4 اضلاع کی فوج ہے. تو اس پہ انہوں نے کافی ناپسندیدگی کا لفظ استعمال کیا کہ یہ غیر ذمہ دارانہ بیان ہے، جھوٹ ہے. اور پھر انہوں نے اعداد و شمار بھی کچھ بیان کیے جس سے پتہ چلتا ہے محمود قزوی صاحب جو انہوں نے پتہ کوئی نہیں ہے گا. اور انہوں نے کوئی اور لفظ استعمال کیا تھا لیکن میں اس کو غیر ذمہ دارانہ بیان کہہ دیتا ہوں. اور پھر جو یہ اعداد و شمار ہے یہ بھی میں بیان کر دیتا ہوں. جو انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جناب یہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ تو جناب ہر ضلع کا کوٹا ہوتا ہے جو فوج میں بھرتی ہوتے ہیں. یہ نہیں کہ ایک ہی ضلع سے ساری فوج بھرتی کر لیتے ہیں، نہیں. وہ کہتے ہیں جو مجھے سمجھ آئی ہے کہ آبادی کے حساب سے ہر ضلع سے جو ہے ایک کوٹے کے مطابق جو ہے وہ بھرتیاں کی جاتی ہیں فوج میں. اچھا ویسے جو اعداد و شمار ہے نا وہ اگر دیکھیں نا، جو 1970 میں جو پنجاب کی جو فوج میں پنجاب کی تھی نا تناسب، وہ تھے 70% پنجابی تھے، اور خیبر پختونخوا والے 14% تھے، اور سندھ سے 9%، اور بلوچستان سے 3%، اور اسی طرح جو آزاد کشمیر ہے، گلگت بلتستان وغیرہ وہاں سے 3.1% جو لوگ تھے وہ فوج میں تھے. اب تناسب جو ہے یہ بدل گیا ہوا ہے. اب جو انہوں نے کہا کہ جناب جتنی آبادی کے تناسب سے دیکھیں تو اتنی ہی وہ فوج میں ان کی تعداد ہے. اب وہ پنجاب میں جو کل آبادی جو ہے یہ ٹوٹل آبادی کا پنجاب کی آبادی 52.95% ہے، اور تقریباً اتنی ہی تعداد جو ہے فوج میں ان کی ہے، اور وہ فوج میں 50.5% جو ہے یہ پنجاب کے لوگ ہیں. اور سندھ کی آبادی کا تناسب ہے 23.04%، اور فوج میں 18% سندھ کے لوگ ہیں. خیبر پختونخوا کی آبادی پاکستان کی آبادی کا 14.59% ہے، اور فوج میں اس کا تناسب 20% ہے. بلوچستان کی جو آبادی ہے وہ ملکی آبادی کا 5.4% ہے، اور فوج میں اس کا تناسب جو ہے وہ 4.5% ہے. تو یہ، اور اسی طرح وہ کشمیر اور جو گلگت بلتستان ہے وہاں فوج میں ان کا جو تناسب ہے وہ آبادی کے حساب سے تھوڑا سا زیادہ ہے.
ایک آدھ پوائنٹ جو ہے. پھر انہوں نے کہا جو ہندوستان جو ہے وہ جرائم پیشہ لوگ جو ہے اس علاقے کے ان کو بھی استعمال کرتا ہے. ان دہشت گردوں کے پیچھے جو ہاتھ ہے وہ جو سمگلر ہیں ان کا ہے, منشیات فروش ہیں ان کا ہے. وہ انہوں نے کہا کہ صاحب یہ ایک دور تھا کہ بلوچستان سے روزانہ 20 ملین لیٹر پیٹرول جو ہے وہ سمگل ہو کے آتا تھا. اب اس کو قابو کیا ہے, اور جو سمگل کر کے لاتے تھے اب یہ بھی نہیں پتا کہ جو ٹینک آ رہا ہے ڈیزل کا یا پیٹرول کا اس کے اندر پیٹرول ہے یا کوئی اور کیمیکل ہے, کوئی آتشگیر مادہ ہے, کوئی ہتھیار بنانے والا جو ہے مواد وہ لایا جا رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ افغانستان کیا ایکسپورٹ کرتا ہے جس کی وجہ سے جناب وہاں ڈالروں کی جناب جو ہے وہ بارشیں ہو رہی ہیں, وہ سارا پیسہ یہی منشیات وغیرہ کا ہے. اور وہاں جناب انہوں نے کہا ہے جناب ہماری جو کرنسی ہے بڑی مستحکم ہے. اس طرح کی وہاں باتیں ہوئی ہیں. اور دوسرا جو عمران خان کے حوالے سے آج کیس جو ہے وہ چیف جسٹس کے سربراہی میں جو بینچ ہے وہ سن رہا ہے, سماعت کر رہا ہے. اور انہوں نے جو عمران خان ہی کے وکیل ہیں سلمان صفدر, ان کو جناب انہوں نے فرینڈ آف کورٹ مقرر کیا تھا. انہیں اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے کہا تھا, اور جناب بتائیں آ کے رپورٹ دیں جناب ان کی صحت سود کے حوالے سے وہ کیسے گزر رہی ہے ان کی جیل میں. تو وہ 3 گھنٹے منگل والے دن ملاقات ہوئی, 3 گھنٹے جناب جو ان کی ملاقات ہوئی تھی. اس کے بعد جناب انہوں نے کل انہوں نے ایک رپورٹ سبمٹ کی ہے. انہوں نے کہا جناب وہ 7 صفحات اور 22 پیراگراف ہیں. وہ جو رپورٹ ہے یعنی لمبی چوڑی رپورٹ, یہ بھی چھوٹی رپورٹ ہے جناب, اوکے نہیں کیا ہوا انہوں نے, اس کا مطلب گڑبڑ ہے. انہوں نے کہا جناب یہ, پھر انہوں نے صحافیوں کے ساتھ بات بھی کی. انہوں نے کہا جناب میں یہ بتا نہیں سکتا کہ میں نے کیا رپورٹ دی ہے, وہ ظاہر عدالت میں کھلے گی تو پتہ چل جائے گا. لیکن یہ میں بتا دوں کہ جو منگل والے دن میرے حوالے سے یہ خبریں آ رہی تھیں کہ جناب عمران خان ٹھیک ہے, اس کی صحت ٹھیک ہے, اس کی بہنوں نے بھی یہ کہا تھا, پی ٹی آئی والوں نے بھی یہ کہا تھا. تو وہ کہتے ہیں جناب یہ خبر ٹھیک نہیں ہے, یہ میرے حوالے سے غلط خبر چل رہی ہے, یہ انہوں نے بتایا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان کی جو رپورٹ ہے وہ یہ ٹھیک والی, کہ اس کی جو آنکھ والا معاملہ ہے یا جو اور کے معاملات ہیں وہ ٹھیک والی رپورٹ نہیں ہے, یہ مجھے یہ لگ رہا ہے. اور پھر جو مریم, اچھا ہاں یہ دیکھیں کہ جناب یہ لوگ کہہ رہے ہیں جناب یہ سلمان صفدر بھی تو اس کا وکیل ہے جناب اندر عدالت. جو کھوسہ صاحب ہے, لطیف کھوسہ صاحب, وہ کہہ رہے تھے مجھے مقرر کریں جناب, مجھے بھیجیں جیل, میں جاتا ہوں جناب. تو انہوں نے کہا نہیں نہیں آپ رہنے دیں جناب, سلمان صفدر صاحب جائیں گے. تو یہ فرق ہے. سلمان صفدر آیا ہے, اس نے رپورٹ مرتب کی ہے اور سپریم کورٹ نے سبمٹ کر دی ہے. کسی کو نہیں بتایا انہوں نے جناب, نہ سلمان اکرم راجہ کو بتایا, نہ بہنوں کو بتایا, میں کسی کو نہیں بتایا. وہ بھی کہتے ہیں ہمیں کچھ نہیں بتایا کہ کیا ہے رپورٹ میں کیا نہیں ہے. یہ باتیں جو ہے اگر کھوسہ صاحب ہوتے انہوں نے باہر آ کے پریس کانفرنس کرکا دینی تھی. اچھا دوسرا جو میں نے کہا نا رپورٹ والی بات, جو 7 صفحات کی رپورٹ ہے کہ سب ٹھیک نہیں ہے, وہ یعنی کہ جو ان کی صحت ٹھیک ہے, جو باہر ہو رہی تھی باتیں وہ کہتے ہیں وہ ٹھیک بات نہیں ہے, جو میرے مجھ سے ہمیں منسوب کی گئی ہے, میں نے ایسی بھی بات نہیں کی. تو وہ جو ان کی بہن ہے نا بشرا بیگم کی, مریم اٹو, انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہوا کہ منگل والے دن جو بشرا بیگم کی فیملی جو ہے اس کی ملاقات ہوتی ہے ان کے ساتھ, یعنی ان کی بیٹی کی اور بھابھی کی وہ ملاقات ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں اس وقت تک خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہو چکی تھی بشرا بیگم کی. تو وہ جناب عمران خان کی صحت جو ہے وہ تشویشناک ہے, اور وہ جو انجیکشن آنکھ میں لگایا تھا تو اس سے 10% بھی بہتری نہیں آئی. تو ضروری ہے کہ خان صاحب کو فوری طور پہ ذاتی ڈاکٹروں تک رسائی دی جائے اور مناسب طبی سہولتیں ہیں جو وہ فراہم کی جائیں, اور وہ عدالت میں جائیں. وہ انہوں نے پی ٹی اے والوں سے اپیل کی ہوئی ہے وہ. تو اس سے تو مجھے یہ لگ رہا ہے, ایسے لگ رہا ہے کہ اگر ایسی رپورٹ ایسی تشویشناک ہے تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عدالت کہے جناب یہ جو آنکھ ضائع ہو سکتی ہے تو جناب اس کا علاج کرائیں پراپر, اگر ضرورت ہے ہسپتال میں ایڈمٹ کرنے کی تو وہاں رکھیں, اگر ماحول بدلنے کی ضرورت ہے تو وہ کریں. یہ اس طرح کی باتیں شاتیں جو ہیں یہ سننے میں آ رہی ہیں کہ ایسا ہو سکتا ہے, اندازے ہیں یہ سارے. اور پھر یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ جناب محمود تجقدیر صاحب جو ہیں, میں بھی ان کی ملاقات کروا دی جائے عمران خان کے ساتھ. تو ویسے یہ جو جیل میں ہوتا ہے, یہ جو رانا ثناءاللہ ہیں ان کی جب وہ گرفتار ہوئے ہیں تو وہ تو جا رہے تھے آغا خان علاج کے لیے, ان کی آنکھ میں ایک فالج اسی طرح کا معاملہ ان کا ہو گیا تھا تو وہ علاج نہیں کروا سکے تھے, ان کی آنکھ جو ہے بڑی وہ ڈیمیج ہوئی تھی. اور پھر جو احسن اقبال صاحب ہیں ان کو جب گولی لگی تھی, ان کا آپریشن ہونا تھا, پیٹ میں بر وقت آپریٹ نہیں ہو سکا, پکڑ کے لے گئے تھے یہ لوگ جو ہیں. تو ان کا بازو جو ابھی تک 100% ٹھیک نہیں ہے, وہ اس میں کچھ مسائل ہیں, رکاوٹیں ہیں. تو بہرحال دیکھیں آج کیا ہوتا ہے. اور پھر جناب اختر مینگل صاحب کا استعفیٰ جو ہے وہ منظور کر لیا گیا. یہ منظور کیا جناب 10 فروری 2026 کو اعجاز صادق صاحب نے, یعنی جب انہوں نے استعفیٰ 3 ستمبر 2024 کو انہوں نے استعفیٰ دیا تھا,
1 साल 5 माह तकरीबन कमोबेश वो हो गए, अब जाकर जनाब मंजूर कर लिया उन्होंने इस्तीफा। पहले क्यों नहीं मंजूर किया? अच्छा, ये जब पीटीए वालों ने 2014 में इस्तीफे दिए थे ना, तो ये तनख्वाहें वसूल किए जा रहे थे इस्तीफे देने के बाद भी, क्योंकि इस्तीफे मंजूर नहीं हुए थे। इसी तरह इनके अकाउंट में भी तनख्वाहें जा रहे थे। अब जो तनख्वाह है, एक एमएनए की तनख्वाह की बात, दीगर मुराद की बात नहीं कर रहा, जो नकदी मिलती है वो 5,19,000 रुपए पर मंथ है। तो 17 माह अगर लगाएं तो 86 लाख तो यही बनते हैं, 85 लाख और बाकी मुराद मरूद डाल के 85-86 लाख रुपए ये बनते हैं। तो ये जनाब ये इनको वापस वो, अच्छा उनको जो इस्तीफा है ना, वो 10 तारीख को वो नोटिफिकेशन जारी होता है, 10 फरवरी को, लेकिन मंजूर उन्होंने 3 सितंबर 2024 से ही किया है। इसका मतलब है कि बाद वाले जो टाइम है, जो तनख्वाहें लेते रहे हैं, वो तनख्वाहें इनको वापस करना पड़ेगी। और मैंने कहा जनाब अख्तर मेंगल साहब का इस्तीफा फौरी तौर पर जनाब इतनी देर पड़ रहा था, अचानक क्यों? ये आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस नहीं लाहौर में हुई, जिसमें वो आजम वजीर तारड़ भी थे और अली बाकर नजवी साहब ने भी खिताब किया, वकला रहनुमा भी थे, एक सफीर भी, बाहर की खतून जो थी, गैर मुल्की मंदूब भी उसमें मौजूद थे। तो वहां अख्तर मेंगल साहब जो हैं, और फिर लाहौर में जो इनकी सरगर्मियां थी बड़ी अजीबोगरीब सरगर्मियां थी, तो वहां इन्होंने ये कह दिया जनाब इधर तुम उधर तुम वाली बात कर दी, और कहा जनाब ये हम शायद आप इकट्ठे नहीं चल सकते, ये बलोचिस्तान और पाकिस्तान, इस तरह की बात। यार मैं तो पहले दिन से अख्तर मेंगल साहब को मशकूक कह रहा हूं, जिसका भाई दहशतगर्दों का साथी हो, तो वो जनाब ये आइन और कानून की बालादस्ती की बात करें। जनाब इलेक्शन लड़ता है तो आइन और कानून को मानता है। फिर लाहौर में वो समी दीन नहीं है, वो जो बलूचिस्तान यकजहती कमेटी वाली जो हैं, उनके साथ जनाब इनकी मुलाकातें होती हैं, और जनाब ये जो दहशतगर्द मारे गए हैं वहां, उनके साथ यकजहती कर रहे हैं ये साहब जो हैं। तो फिर ज़ाहिर है वहां पर वहां जो फैसला हो गया जनाब फारूक को कड्डो इनू जनाब ठीक है, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਰੱਖ ਕੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਹਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਲਹਿਦਗੀ ਦੀ ਉਹ ਵੀ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਭਰਾ ਕਰਦਾ ਜਵੇਦ ਮੈਂਗਲ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਯਾਰ ਉਹਦੀ ਗੱਲ मैं कर रहे हैं। तो आखिर में जनाब वो शंदाना गुलजार साहबा जो हैं, अच्छा पहले तो उनके साले जाफर बड़े सीनियर जनरल से उनके साथ लड़ाई हो गई जनाब, तू में आके औरतों के बारे में गंदी बातें करता है, ये है वो। साले जाफर साहब कहते हैं मैंने तो कोई बात नहीं की, मैंने कहना उसके बच्चे इमरान खान के वापस आ रहे हैं। तो बच्चे जो हैं वो 2 बेटे और 1 बेटी तीनों आ रहे हैं। वो टेरियन के नाम पे जनाब चढ़ गई, तो बदतमीजी पे उतरे। और दूसरा उन्होंने जो लाहौर में बसंत मनाई है, हालांकि जो अलीमा खान है उसने खुद कहा ना मैंने भी मनाई है, मेरे बच्चों ने भी मनाई है, लाहौरियों को तो रोका नहीं जा सकता बसंत मनाने से। तो उसने जनाब वो ये सवाल किया साफी ने, तो उसने जनाब ये कह दिया जनाब, ये सुन लें, आप खुद ही सुन लें वो क्या फरमा रही हैं। लाहौरियों को शर्म नहीं आती है, I'm sorry, अलीमा खान साहब की हम बहुत इज्जत करते हैं, बट लाहौरियों को शर्म से डूब बनना चाहिए। ये जो नाचे हैं इस जनाजों पे, इनको मर जाना चाहिए। अच्छा बड़ी अजीब बात है, अगर लाहौर का रहने वाला कोई इस तरह की बात कर देता तो पूरे पाकिस्तान में शोर मच जाना था। हमारे रजी दादा जो हैं उन्होंने जो बात की थी एक, तो जनाब वहां पर जनाब वहां इस्तेहकाक कमेटी ने बना लिया, जनाब वहां बेइज्जत करने की कोशिश की, वो बेइज्जत किया गया उनको यार अच्छा खासा। पूरा सिंध जनाब जो है उनके खिलाफ जनाब वो कंपेन पे लग गया हुआ था, मुहिम शुरू कर दी थी बाकायदा उनके खिलाफ। तो ये खतून जो है इससे कोई मुतालबा नहीं कर रहे, माफी मांगे, ये अपने अल्फाज वापस ले। वो सब जनाब वो तो नहीं अभी के सुते पे ने, कोई टेंशन ही किसी ने नहीं है। वो अच्छा वो सिर्फ लाहौरी आम मैनू थोनू नहीं कह रही, वो बसंत तो जो है वो मियां नवाज शरीफ ने मनाई है, वो जो वज़रा है इनके सबाई वज़रा उन्होंने मनाई है, और अलीमा खानम ने भी। तो फिर ये चलो वफाकी हुकूमत कुछ नहीं करती, तो सबाई हुकूमत जो है पंजाब असम्बली में तहरीक इस्तेहकाक पेश करने वहां बुला लें उसको, शहजाना गुलजार को। फिर अब ये क्या कह रही है बात, कैसे बात की जाती है। अब दीजिए मुझे इजाजत, दोबारा मुलाकात होगी नए भी इलाके के साथ। अल्लाह ताला आप पर मुझ पर हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफिज।